नाजरीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। नाइन ब्रदर्स यूट्यूब चैनल की तरफ से आपको एक बहुत ही मोहतरम डॉक्टर नासर साहब का तारफ़ करवाया जा रहा है। इस पार्ट में अब हम उनसे होम्योपैथिक जो इन्होंने कोर्स किया है, जिनका डिप्लोमा है, इस बारे में पता करेंगे। हाँ जी, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह डॉक्टर साहब। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हाँ जी, अब बता रहे थे आप पीछे कोई इस मेडिसिन के बारे में कि डॉक्टर भी जवाब दे देते हैं। हाँ, होम्योपैथिक एक ऐसा इलाज है, ये खुदा ताला की तरफ से देना है इस ज़माने में। अगर तशखीस ठीक हो जाए अलामात के मुताबिक और मिजाज को समझा जाए तो दवाई इस तरह तेज़ी से असर करती है कि एलोपैथिक इसका मुकाबला नहीं कर सकती है। इसकी एक दो मिसालें मैं आपको देता हूँ। हमारे जानने वाले फ्रैंकफर्ट में हैं, उनकी वालदा को शुगर थी और ये हुआ कि घर में चोट आने से पाँव में ज़ख्म आ गया और आस्ता आस्ता वो ज़ख्म बढ़ता गया तो उन्होंने उन्हीं क्लिनिक में दाखिल करा दिया, फ्रैंकफर्ट में। तो हफ्ता तक वो पट्टियाँ वगैरह करते रहे, तो हर पट्टी के बाद वो जख्म ज़्यादा हो जाता। आखिर एक दिन उन्होंने फैसला किया अस्पताल के बोर्ड ने कि यहाँ से टांग काटनी पड़ेगी। तो वो तो डर गए, वो घबरा गए। दो भाई थे वो जानते थे। उन्होंने फौरन मुझे फ़ोन किया। उन्होंने कहा कि माई की तो टांग उन्होंने काट देनी है। मैंने कहा हुआ क्या है? उन्होंने कहा सिर्फ जख्म हुआ है, और जो पट्टी लगाते हैं उससे ज़्यादा जख्म बढ़ जाता है। तो मैंने कहा कहने लगे वो दवाइयाँ दे रहे हैं, लेकिन उन्होंने फैसला कर दिया है कि 2 दिन बाद इसकी टांग काटी जाएगी। मैंने कहा ऐसा करो, तो मैंने उनको दवाई लिखाई, एक कैलेंडुला दवाई का नाम है। मैंने कहा ये एपोथीके से जाकर ना बिस्टेल करा लो 1 पाउंड की। तो उन्होंने बिस्टेल करा ली। फिर कहने लगे कि दवाई ले आते हैं, अब क्या करें? मैंने कहा इसको जब नर्स पट्टी करके जाए तो उसके बाद आपने आंख बचाकर उनको नहीं बताना, ये दवाई ऊपर डाल देनी है, इसमें कोई रंग नहीं चढ़ेगा, इसमें कुछ नहीं होगा। उन्होंने उनकी पट्टी के ऊपर ही वो दवाई डाल दी। सुबह दोपहर शाम 3 दफ़ा डाली। तो दूसरे दिन जब पट्टी खोली तो डॉक्टरों को कुछ थोड़ा तसल्ली हुई कि जख्म जो है वो रुक गया है। दूसरे दिन फिर उन्होंने ये कहा, ये किया, तो लेकिन उनको पता नहीं लगा, क्योंकि दवाई का रंग अल्कोहल की तरह होता है, वो उड़ जाती है दवाई, रंग भी नहीं छोड़ती। वो जख्म उसका दूसरे दिन पहले से बेहतर हो गया। तो दूसरे 1 दिन पहले उन्होंने काटनी थी, तो वो फिर बोर्ड दोबारा इकट्ठा हुआ। उन्होंने कहा कि अब तो जख्म ठीक हो रहा है। तो उन्होंने फैसला किया कि अब जो है इसका टांग इनको नहीं काटनी, अब फैसला हम वापस लेते हैं। तो इस तरह उन्होंने उनको बताया। फिर भी अब जख्म इस दवाई से ठीक हो रहा है। वो समझते थे कि जो हम पट्टी करते हैं उससे ठीक हो रहा है, लेकिन उन्होंने उनको बताया नहीं। तो उनको तो पता था घर वालों को कि हम क्या कर रहे हैं। इस तरह वो ना उन्होंने फैसला जो है वापस लिया, और वो माई की टांग जो है वो बच गई, जख्म ठीक हो गया 3-4 दिन में। दूसरा वाकया मैं आपको सुनाता हूँ कि मुझे एक फ़ोन आया एक औरत का। उसने कहा कि मैंने आपका नंबर किसी से लिया है, मुझे ये तकलीफ़ है। मुझे ना कहने लगी कि पेशाब में बैक्टीरिया आता है, और 2 हफ्ते से मैं इलाज करवा रही हूँ हाउस आर्स्ट से। जब वो दवाई देता है तो 3-4 दिन के बाद फिर जाती हूँ तो बैक्टीरिया और ज़्यादा बढ़ जाता है। 3 दवाइयाँ उसने चेंज करके दी हैं। तो अब उसने मुझे प्रोफेसर की तरफ भेजा है जो heidelberg में है। तो मैंने 2 हफ्ते बाद
میں نے ہیڈلبرگ جانا ہے۔ میں نے اس کو فون پہ ہی کہا کہ آپ ایسا کریں، یہ دوائی جو ہے نا سلیشیا ایک دوائی ہے ہومیوپیتھک کی، میں نے کہا آپ یہ کھائیں، یہ کھا کر 2 ہفتے بعد آپ اس کی دوائی بند کر دیں، یہ 2 ہفتے کھائیں، پھر آپ جائیں پروفیسر کے پاس، جب وہاں سے چیک کرا کے پھر مجھے بتائیں کہ کیا پوزیشن ہے۔ اس نے 2 ہفتے بعد جب وہ دوائی کھا کر وہ پروفیسر کے پاس گئی تو پروفیسر نے پھر اس کا پیشاب لیا اور لیبارٹری میں بھیجا، اور رپورٹیں بھی جو پہلے ڈاکٹر کی تھیں وہ ساتھ تھی۔ تو رزلٹ آنے کے بعد کہنے لگی کہ پروفیسر نے میرا ہاؤس وائس مانگا کہ مجھے اپنا اپنی تاریخ پیدائش کی ہے، نام تمہارا کیا ہے، یہ تم مریض وہی ہو یا کوئی اور مریض ہے؟ اس نے کہا کہ میں نے دکھایا، انہوں نے کہا کہ نام تو تمہارا یہی ہے جو کاغذوں میں لکھا ہے، تو آپ تو بیمار ہو، تو لیکن آپ کی پیشاب میں کچھ بھی نہیں ہے۔ تو اس کو اعتبار نہیں آ رہا تھا کہ تم کوئی اور عورت ہو، جو اصل مریض ہے وہ نہیں آیا میرے پاس۔ تو اس نے پھر تسلی دلائی کہ نہیں میں وہی ہوں جو مریض ہے۔ اس نے کہا کہ پھر میرے پاس تو آپ بیمار نہیں ہو۔ تو اس طرح اللہ تعالیٰ نے موزانہ طور پر اس کو شفا دی۔ پھر اس نے آ کے یہ واقعہ مجھے بتایا کہ وہ ڈاکٹر تو شک میں پڑ گیا تھا کہ یہ کوئی اور عورت ہے، وہ نہیں ہے جس کی یہ رپورٹیں ہیں۔ بہرحال یہ اس طرح کے اللہ تعالیٰ کے معجزات دیکھے ہیں میں نے اپنی پریکٹس میں۔ ڈاکٹر صاحب آج کل جو کورونا کی وبا ہے، حضور اقدس کا نسخہ تو برکت کے طور پر ہم ساری جماعت والے استعمال کر رہے ہیں، اس کا بہت ہی فائدہ ہو رہا ہے، اس بارے میں کوئی چیز بتائیے کہ حضور اقدس کا نسخہ ہے۔ حضور اقدس کا نسخہ جو ہے وہ بہت پرفیکٹ ہے اللہ کے فضل سے، میں بھی اس کو استعمال کرتا ہوں، لیکن اس کے علاوہ میں نے اپنا تجربہ بھی کیا ہے کہ حضور اقدس کی دوائیں ہیں 4-5، لیکن میں نے 7 دوائیوں کا ایک کمبینیشن بنایا ہے 1000 کی طاقت میں۔ وہ ایک آدھ خوراک ہی دینی پڑتی ہے اللہ کے فضل سے، میں نے پازیٹیو مریضوں پہ بھی دیکھا ہے وہ، اور جو علامات ہوتی ہیں دوسری وہ پازیٹیو نہیں ہوتا، لیکن علامات بعض دفعہ نظر زکام کھانسی بخار یہ ہوتا ہے، تو وہ 1-2 خوراکیں کھانی پڑتی ہیں، وہ اللہ کے فضل سے مریض ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ آپ کی ڈسپینسری میں ڈاکٹر صاحب وہ دوائیاں ہوں گی، اگر ویسے اشارتاً بتا دیں کہ کون سی شیشی ہے یا کیا چیز کرتے ہیں؟ اگر ہاں نہیں، وہ 10-12 شیشیوں کا میں کمبینیشن کرتا ہوں۔ ٹھیک ہے، 10-12۔ وہ اگر کوئی نسخہ لینا چاہے گا تو میں اس کو لکھ کے دے سکتا ہوں۔ چلیں جی، یہ دیکھیں ناظرین، ڈاکٹر صاحب نے آفر کر دی ہے کہ اگر کسی شخص کو، کسی بندے کو کسی بھی قسم کا نسخہ اور خاص طور پہ کرونا کے بارے میں ہے تو وہ 9 بردرز کو وہ ٹیلی فون کر لیں، تو انشاءاللہ ہم ڈاکٹر صاحب کی اجازت سے ان ناظرین کو فوری طور پر نمبر دے دیں گے۔ تو یہ خدمت خلق کا ایک عظیم کام کر رہے ہیں ڈاکٹر صاحب۔ ڈاکٹر صاحب نہ صرف خدمت خلق کا کام کر رہے ہیں بلکہ دین کا بھی کام اللہ تعالیٰ کے فضل سے بھرپور طریقے سے کر رہے ہیں۔ اس پارٹ میں تھوڑا سا ہم اس بارے میں پتہ کریں گے، پھر انشاءاللہ اگلے پارٹ میں اور باتیں ہوں گی۔ اب ڈاکٹر صاحب سے درخواست ہے کہ وہ اپنے جو ان سے جماعتی خدمات ہیں وہ اگر بتائیں، تاکہ ہم وہ بھی اس پارٹ میں لے لیتے ہیں کہ جرمنی کی تھوڑی سی بتا دیں تاکہ ناظرین کو پتہ چلے کہ ڈاکٹر صاحب ماشاءاللہ کس طرح کام کرتے رہے ہیں۔ جرمنی میں اللہ کے فضل سے میں تقریباً 8-10 دفعہ زعیم انصار اللہ رہا ہوں اپنے حلقے میں، اور 6 بار ہم نے علم نامی حاصل کیا ہے اس نے کارکردگی کی۔ یہ ڈاکٹر صاحب کے جو سندات ہیں ماشاءاللہ، یہ دیکھیں یہاں ڈاکٹر صاحب آپ خود ہی تعارف کروا دیں کہ یہ کون سے سن کی ہے یہ والی؟ یہ 2010، 11، 12 اور 14، 15، 16 یہ 6 جو ہیں 6 سال ہم نے یہ علم نامی حاصل کیا۔ یہ ہے 2000
9 की है ये 9 की है पहली। तो ये सनद है एक। ये सन है 2013 की। अच्छा, अलमी मुकाबला में है जो वो आपको 2 दफ़ा मिला है? 6 दफ़ा। 6 दफ़ा माशाल्लाह अलमी। 6 दफ़ा में नामी जी मिला है। ये देखें डॉक्टर साहब की माशाल्लाह सनदात जो इन्होंने यहाँ खिदमत दीन की है कि अल्लाह ताला ने उसका सिला भी अता फरमाया है। अमीर साहब के हाथ से एक अलमी नामी हासिल कर रहे हैं और ये लहरा रही हैं। तो इस बारे में पता करते हैं। जिस तरह वहाँ वो भी है एक, ये हाँ जी, ये देखें नाजरीन, ये डॉक्टर साहब की जो दीनी खिदमत हैं ये इस पार्ट में अब उनसे पता करते हैं कि वो 6 दफ़ा माशाल्लाह ज़ईम अंसारुल्लाह की हैसियत से इन्होंने अलमी मुकाबले में अव्वल पोजीशन हासिल की, अलमी नामे की। हाँ जी, और बताएं डॉक्टर साहब। इसके बाद जो खिदमत मिलती है वो करते हैं। इस दफ़ा मैं सदर हल्का हूँ, सदर हल्का की से खिदमत कर रहे हैं। तो नाजरीन, हम अगले पार्ट में इंशाल्लाह, क्योंकि ये काफ़ी दफ़ा इन्होंने वक्फ़े आर्जी में भी भरपूर शिरकत की है, तो अगले पार्ट में इंशाल्लाह मिलते हैं, मज़ीद इनकी जो ईमान अफरोज़ वाक़या सुनते हैं। तब तक जुड़े रहिए 9 ब्रदर्स यूट्यूब चैनल के साथ। नसीर को इजाज़त दीजिए डॉक्टर साहब के घर से। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह।